अडियाला जेल के बाहर हम मौजूद हैं। इस टाइम पुलिस जो है वो कारकुनान को पीछे भेज रही है। यहाँ पे अडियाला जेल के गेट नंबर 5 तक जो है ये कारकुनान आ गए थे और अब इनको जो है वो पीछे भेजा जा रहा है। ये इस टाइम के मनाजिर आप लोगों को हम दिखा रहे हैं। अडियाला जेल के बाहर इस टाइम हम मौजूद हैं और कारकुनान को जो है वो पुलिस की तरफ से पीछे जो है वो भेजा जा रहा है। और ये हैं मनाजिर इस टाइम अडियाला जेल के गेट नंबर 5 के, और यहाँ पे पुलिस वाले जो है वो यहाँ पे अभी पहुँचे हैं और कारकुनान जो है उनको वापस जो है वो पीछे भेजा जा रहा है, पीछे धकेला जा रहा है। और उनसे बात करते हैं और उनसे पूछते हैं कि क्या कहते हैं। और अस्सलाम वालेकुम तैयबा, क्या कहती हैं? अभी आपको अभी आप 5 नंबर गेट के बाहर मौजूद थे, अभी आपको पीछे धकेला जा रहा है, क्या कह रहे हैं? देखिए, हमारा धकेला जाना ऐसे कोई मैटर नहीं करता। हम लोगों को मालूम होता है ट्रैफिक, वो कह रहे हैं स्टक ना हो, हम लोग भी साथ साथ एक तरफ होके बैठ रहे हैं। मकसद ये है कि अलीमा खान और बाकी फैमिली की मुलाकात होनी चाहिए थी, जो कि होने दी गई है। तो अब अगर यहाँ पे ट्रैफिक का कोई इशू होता है तो हम लोग बिल्कुल साइड पे होके बैठ सकते हैं। हमने हमेशा कहा है कि हम पुरअमन शहरी हैं, हम ना धरना देने थोड़ी बैठे हुए हैं। जिस दिन धरना देने बैठेंगे उस दिन ये हमें हटा के दिखाएं। तो ये क्या लगता है इतना क्यों नॉर्मलाइज हो गया है और बड़ी पुलिस और मम्मी डैडी नॉर्मलाइज तो नहीं, आपके के साथ इतना नरम रवैया नहीं देखा गया। नहीं, नरम क्या, अभी भी वो गिरफ्तार करना चाहेंगे तो गिरफ्तार कर लेंगे, हम तो खड़े हुए हैं। अब वो ऐसा क्यों कर रहे हैं ये अभी थोड़ी देर में पता लग जाएगा। हम तो आज भी बड़े तजस्सुस में हैं कि जिस तरीके से अचानक मुलाकात की इजाज़त दी गई, रात तक ऐसी कोई खबर हमारे पास भी नहीं थी, जिसकी वजह से वर्कर्स को और तंजीमी अहदेदारों को आज टाइमिंग दी गई थी कितने बजे आज उन्होंने अडियाला पहुंचना। और अल्हम्दुलिल्लाह वर्कर्स भी आए और तंजीमी अहदेदार भी आए। और अल्लाह का बड़ा करम है, बड़ा मेहरबानी है ऊपर वालों की, जिन्होंने इनको इजाज़त दे दी। अंदर से कर्नल साहब की कॉल आ गई और वो फैमिली चली गई मिलने। अब खान साहब का पैगाम आता है तो फिर आगे बात करेंगे। खान साहब का पैगाम आता है तो फिर आगे बात करते हैं। इस टाइम मैं ये अडियाला जेल के बाहर मौजूद हूँ और यहाँ पे PTI जो कारकुनान हैं उनको पुलिस जो है वो वापस धकेल रही है। और यहाँ पे ये मनाजिर आप लोगों को हम दिखा रहे हैं अडियाला जेल के इस टाइम के ये मनाजिर हैं। काफ़ी बड़ी तादाद में लोग जो है वो यहाँ पे पहुँचे हुए हैं, आप लोगों को हम दिखाते हैं। ये आप देख सकते हैं इस टाइम काफ़ी दूर तक जो है वो PTI के कारकुनान इस टाइम यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। और यहाँ पे जो है वो ये आप देख सकते हैं विक्ट्री का निशान बना रहे हैं। और आज अच्छी बात यह है कि अलीमा खान साहिबा, उज़मा खान और नूरीन खानम को इजाज़त मिल गई है मुलाकात की, और वो जो है वो मुलाकात के लिए अंदर चले गए हैं। और आज जो है वो बहुत बड़ी बड़ी खबरें जो है वो आ सकती हैं और देखना होगा कि आज इमरान खान साहब क्या बड़ा फ़ैसला करते हैं ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से। और बाकी जो मामलात हो रहे हैं, शायद खटक जो है अभी आ रहे हैं, उनसे बात करने की कोशिश करते हैं, उनसे पूछते हैं। अगर ये मतलब डिस्क्वालीफाई करते हैं तो ये उन 1,32,000 वोटों लोगों की तौहीद है। क्यों? क्योंकि उन्होंने हमें इलेक्ट किया। एकदम तोशाखाना केस भी लग गया, सबको मुलाकात की इजाज़त भी मिल गई। क्या नून लीग को परेशान करने की कोशिश की जा रही है? नून लीग से कोई काम लिया जा रहा है एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से? देखिए, अभी वो तो बाद में वाज़ेह होगा, लेकिन एक चीज़ कि तोशाखाना जो तोशाखाना है, इससे तमाम लीडर्स ने, जर्नलों ने, जजेस ने, उन सब ने तहाइफ लिए हैं। किसी के ऊपर कोई केस नहीं है। इमरान खान साहब के ऊपर केसेस हैं। फिर पैमाना तो एक होना चाहिए ना कि जिस जर्नल ने तोशाखाना से तहाइफ लिए हैं उनका भी एहतसाब हो। और इमरान खान साहब ने लीगल तरीके से लिए, ज़्यादा कीमत जमा कराई है, ज़्यादा पैसे जमा कराए हैं, और ना तोशाखाना से तो हमने हार निकालते देखा हुआ है। के मनाजिर आप लोगों को दिखा रहे हैं अडियाला जेल के बाहर इस टाइम हम मौजूद हैं। और इमरान खान साहब की बहनें जो है वो अंदर मुलाकात के लिए गई हुई हैं। ये इस टाइम अडियाला जेल के बाहर हम मौजूद हैं और आप लोगों को दिखा रहे हैं। जी आप देख सकते हैं इस टाइम के मनाजिर आप लोगों को अडियाला जेल के बाहर हम दिखा रहे हैं। काफ़ी बड़ी तादाद में जो है वो लोग यहाँ पे पहुँचे हुए हैं और कारकुनान आज यहाँ पे पहुँचे हुए हैं। और देखते हैं कि आज वो क्या करने जा रहे हैं। और ये मनाजिर इस टाइम हम दिखा रहे हैं अडियाला जेल के बाहर इस टाइम हम मौजूद हैं। और काफ़ी बड़ी तादाद में जो है वो लोग यहाँ पे आए हुए हैं और देखते हैं कि क्या जो है वो आज
ڈیولپمنٹ ہوتی ہے عمران خان کے ضمنی الیکشنز کے حوالے سے اور باقی جو معاملات ہو رہے ہیں. میجر ظفر گوندل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. گوندل صاحب، 5 نمبر گیٹ پہ آج تک آپ لوگ نہیں پہنچ پائے اور جب بھی آتے ہیں تو آپ کو روک لیا جاتا ہے نا، تو آج آپ کیا کہتے ہیں کہ آج آپ کو 5 نمبر گیٹ پہ بھی آنے دیا گیا ہے اور پولیس کی وہ نفری نہیں ہے جو پہلے ہوتی تھی؟ دیکھو، بات یہ ہے مختار کہ ہم کوئی دہشت گرد تو ہے نہیں ہیں، ہم ایک محب وطن پاکستانی اور ایک پرامن جماعت کے ہم کارکن ہیں، اور یہ قانونی ہمارا حق ہے اور یہ قانون اجازت دیتا ہے، اور ہائی کورٹ کے آرڈر کے ساتھ منگل والے دن بہنوں کی اور وکلاء کی ملاقات ہونی ہوتی ہے، تو پہلے وہ روک لیتے ہیں. آج انہوں نے نہیں روکا تو ہم بڑے خوش ہیں کہ آج بہنیں بھی ملاقات کے لیے چلی گئی ہیں اور باقی وکلاء بھی چلے گئے. دیکھو، اتنی ہماری ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ جا کے خان کی صحت کا پتہ چل جائے، خان سے کوئی ہدایات کوئی آنی ہے پارٹی کے لیے تو وہ لے لیں. یہی ہمارا مقصد ہوتا ہے. اس کے علاوہ نہ تو ہم کوئی دہشت گرد ہیں، محب وطن پاکستانی شہری ہے اور خان کے ساتھ کھڑے ہیں اور آخری خون کے قطرے تک ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. آخری خون کے قطرے تک کھڑے رہیں گے. یہ مناظر آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں اڈیالہ جیل کے باہر. اس ٹائم ہم موجود ہیں اور اس ٹائم جو ہے کارکنان کی بھاری تعداد یہاں پہ پہنچی ہوئی ہے. ہوائیں بدلنا شروع ہو گئی ہیں، لگتا ہے آج تو اڈیالہ کے مین گیٹ کے باہر پہنچ چکے ہیں آپ لوگ. الحمدللہ آج کی نیوز انشاءاللہ بہت اچھی آنے کی امید ہے، اور ویدر ہے تو گرم لیکن ہوائیں ٹھنڈی آ رہی ہیں. ہوائیں تازہ اور ٹھنڈی بالکل بالکل ایسے ہی ہے، ایسے ہی. ہم بہت خوش ہیں، ہم بہت امید لگائے اس بات کی خوشی آج آپ لوگوں کو کہ آج علیمہ بی بی بہت عرصے بعد اندر گئی ہیں اور تینوں بہنیں ایک ساتھ گئی، اور انشاءاللہ موسم بتا رہا ہے کہ کچھ چینج آنے والا ہے. موسم بدلنے والا ہے. موسم بتا رہا ہے کہ چینج بھی جا رہی ہیں آگے، انشاءاللہ ایسے ہی آنے والی ہیں. سخت ویدر جا رہا ہے اور اچھا ویدر آنے والا ہے. سپٹمبر، اکتوبر، نومبر ٹھنڈے موسم ہے. ٹھنڈے موسم ہے انشاءاللہ. آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ نے بھی عمران خان کی کلکلاتی ہوئی اسمائلی فیس کے ساتھ تصویر ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے، آپ کو کیا لگ رہا ہے، کیا اسیس کر رہی ہے اس وقت؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم تو ہر بار یہی امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہوتے کہ جب بھی علیمہ آپ اندر جائیں گے تو کوئی اچھی کی خبر آئیں گے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جتنے بھی کیسز ہیں خان صاحب کے وہ سارے بوگس کیسز ہیں، کسی بھی ٹائم جو ہے اڑے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ آج بہت ٹائم بعد تقریباً 3 ماہ بعد علیمہ آپا کو ملاقات کے لیے اجازت ملی ہے، اور ہم امید کرتے کہ آج ایک اچھی خبر آئے گی، خوشخبری آ سکتی ہے. آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ لوگ یہاں پر مین اڈیالہ گیٹ کے باہر پہنچ چکے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے؟ کتنے خوش ہیں؟ کیا ہوائیں بدل رہی ہیں؟ کرنل امیر اللہ مروت صاحب کے میں نے پی ٹی آئی کا لکی مروت سے، اور آج تو مجھے دیکھ کے حیرت ہوئی ہے کہ اتنے سارے لوگوں کو چھوڑا ہے گیٹ نمبر 5 کے پاس، اور علیمہ باجی اور سب کو جو ہے ملاقات کے لیے بلایا ہے. یہ ایک خوش آئند بات ہے. اللہ کرے کہ حکمران جو ہے ہوش کے ناخن لے اور عمران خان اور دوسرے ساتھیوں کو رہا کر دیں. رہا نہیں کریں گے تو ستمبر آ گیا ہے، ستمبر آنے والا ہے، اور ستمبر کے بعد اور آن ورڈ جو کچھ پی ٹی آئی کے کارکن اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کرے گی وہ پورا پاکستان بھی دیکھے گا اور پوری دنیا بھی دیکھے گی. اور اس مرتبہ یہ نہیں ہوگا کہ ورکر آگے ہوں گے اور لیڈرشپ پیچھے ہوگی. اس مرتبہ وزیر اعلیٰ سے لے کر سارے وزارات تک اور سارے ممبران اسمبلی تک سارے آگے ہوں گے، اور اس کے پیچھے ورکر ہوں گے. اسلام آباد کی طرف مارچ ہوگا، دھرنا بھی ہوگا، پرامن بھی ہوگا، اور عمران خان رہا بھی ہوگا. عمران خان رہا بھی ہوگا. یہ اس ٹائم کے مناظر آپ لوگوں کو دکھا رہی ہیں، جو ہے وہ اس ٹائم یہاں پر موجود ہیں، اور یہ اس ٹائم کے تازہ ترین مناظر آپ لوگوں کو دکھا رہی ہیں. آج عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے جو لوگ آئے تھے وہ یہاں پہ آئے ہیں، اور یہاں پہ آج تھوڑا ماحول جو ہے وہ کافی مختلف نظر آ رہا ہے. آج یہاں پہ اڈیالہ جیل کے باہر اس ٹائم ہم موجود ہیں.